मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज हेडलाइंस। कैनेडियन हाउस ऑफ कॉमन्स में मलका एलिजाबेथ टोम को खराज तहसीन पेश। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म वक्त के हमराह मलका की आखिरी रसूमात में शिरकत करेंगे। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि एलिजाबेथ के दौर हुकूमत में कैनेडा ने खुशहाली और अमन के दौर का लुत्फ उठाया। कनाडा में मंदिर के बाहर भारत के खिलाफ नारे दर्ज। टोरंटो में कायम भारतीय हाई कमीशन की मजम्मत। पुलिस की जानिब से वाकये की तहकीकात जारी हैं। माहिरीन मौसमियात ने टोरंटो में इस बार खिजा का मौसम पहले से ज़्यादा गर्म होने की पेशगोई कर दी। इस वीकेंड पर टोरंटो का दर्ज हरारत गर्म रहने का इम्कान। इतवार और पीर के रोज़ शहर में तेज़ बारिश का इम्कान। दो दिन गोलाबारी के बाद आर्मेनिया का अजरबैजान के साथ जंग बंदी का ऐलान। जंग बंदी माहदे के बारे में अजरबैजान की तरफ से अभी कोई बयान सामने नहीं आया। हालिया झड़पों में दोनों ममालिक के 150 से ज़ायद फौजी हलाक हुए हैं। मलका एलिजाबेथ के आखिरी दीदार के लिए हज़ारों अफराद की तवील कतार। मलका को खराज अकीदत पेश करने के लिए बरतानवी फौज की परेड। हाइड पार्क में तोपों की सलामी भी पेश की गई। अफगान अवाम के असासे अमरीका ने छीने हुए हैं। सबीउल्ला मुजाहिद का कहना है कि अमरीका अफगान अवाम के असासों का मालिक नहीं। चीन का कहना है कि अमरीका अफगानिस्तान में अमन इस्तेकाम के लिए अपनी जिम्मेदारियाँ अदा करे। चीनी सदर से मुलाकात शराकत दारी को मज़ीद गहरा करेगी। चीनी सदर शी जिनपिंग की रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से साइड लाइन पर मुलाकात। रूसी सदर पुतिन का कहना था कि ताइवान से मुतालिक अमरीकी इश्ताल अंगेजियों की मजम्मत करते हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म और हिज़्ब इख़्तिलाफ़ के रहनुमाओं ने हाउस ऑफ कॉमन्स में मलका एलिजाबेथ टोम को खराज तहसीन पेश किया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म और हिज़्ब इख़्तिलाफ़ के रहनुमाओं ने हाउस ऑफ कॉमन्स में मलिका एलिजाबेथ टोम को खराज तहसीन पेश किया। उनकी खिदमात के लिए लगन का जश्न मनाते हुए और उनकी मौत के बाद बहुत से कैनेडियन को महसूस होने वाले नुकसान के एहसास को तस्लीम किया। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो ने ऐवान से खिताब करते हुए कहा कि गुज़िश्ता हफ्ते कैनेडा ने वाहिद खुद मुख्तार को खो दिया, जिसे हम में से अक्सर जानते हैं। उन लम्हात को यहाँ पार्लियामेंट और पूरे मुल्क में उठाना जरूरी है ताकि उस खिदमत और क़यादत को तस्लीम किया जा सके। उनका कहना था कि एलिजाबेथ के दौर हुकूमत में कैनेडा ने खुशहाली और अमन के दौर का लुत्फ उठाया। ट्रूडो ने उन्हें इस बुनियाद के तौर पर बयान किया जिस पर कैनेडा की जमहूरियत और आइन कायम है। कंजर्वेटिव पार्टी के सरबरा पियर पॉलिवर ने कहा कि जहाँ मलका बहुत से कैनेडियंस के दिलों में एक खास मकाम रखती थी, वहीं कैनेडा का भी उनके लिए एक खास मकाम था क्योंकि उन्होंने इस मुल्क का दौरा किसी भी दूसरे से ज्यादा किया। एनडीपी लीडर जगमीत सिंह ने कहा कि मलका ने शानदार जिंदगी गुजारी और तेजी से बदलती हुई दुनिया में इस्तेहकाम का जरिया बनी रही। लंदन में मलिका एलिजाबेथ की आखिरी रसूमात में शिरकत करने वाले कैनेडा के वफ्द में वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो और गवर्नर जनरल मैरी साइमन के साथ उनके कई पेशरू और मकामी रहनुमा शामिल होंगे। दूसरी जानिब ओंटारियो सूबे के वजीर तालीम ने हिदायत दी हैं कि स्कूलों को मलिका एलिजाबेथ की ज़िंदगी का जश्न मनाना और यादगार बनाना चाहिए, जिसमें उनकी आखिरी रसूमात के दिन एक लम्हे की खामोशी इख्तियार करना भी शामिल है। कनाडा के शहर टोरंटो में पुलिस एक मंदिर के बाहर स्प्रे पेंट से भारत मुखालिफ नारे दर्ज करने की तहकीकात कर रही है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कनाडा के शहर टोरंटो में पुलिस एक मंदिर के बाहर स्प्रे पेंट से नारे दर्ज करने की तहकीकात कर रही है। टोरंटो में हिंदुओं के एक हिंदू मंदिर में भारत मुखालिफ नारे लिखने का मामला सामने आया है। टोरंटो के
بی اے پی ایس سوامی نارائن مندر میں یہ واقعہ کب پیش آیا یہ ابھی تک معلوم نہ ہو سکا ہے۔ تاہم بھارت نے اس حرکت پر سخت اعتراض کا اظہار کرتے ہوئے اسے نفرت انگیز جرم قرار دیا اور کینیڈین حکام پر زور دیا ہے کہ وہ ملزمان کے خلاف فوری کاروائی کریں۔ ٹورنٹو میں بھارتی ہائی کمیشن نے ٹویٹ کیا، ہم ٹورنٹو میں بی اے پی ایس سوامی نارائن مندر کی بھارت مخالف تصاویر کے ذریعے بے حرمتی کی شدید مذمت کرتے ہیں، کینیڈین حکام سے واقعے کی تحقیقات کرنے اور ملزمان کے خلاف فوری کاروائی کی درخواست کی ہے۔ سوشل میڈیا پر کئی ویڈیوز منظر عام پر آئی ہیں جن میں ہندوستان مردہ باد جیسے جملے دکھائے گئے اور مندروں کے دروازوں پر خالصتان زندہ باد کے نعرے لکھے ہوئے تھے۔ ایک بیان میں مندر کے عہدیداروں نے کہا، ہم سماج دشمن عناصر کی طرف سے ٹورنٹو کینیڈا میں بی اے پی ایس شری سوامی نارائن مندر کے دروازے پر بھارت مخالف گرافٹی سے حیران اور غمزدہ ہیں۔ ماہرین موسمیات کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ٹورنٹو میں اس بار موسم خزاں پہلے سے زیادہ گرم ہوگا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ماہرین موسمیات کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ٹورنٹو میں اس بار موسم خزاں پہلے سے زیادہ گرم ہوگا۔ موسم خزاں کا پہلا دن صرف ایک ہفتے سے کچھ زیادہ دور ہے اور ایسا لگتا ہے کہ آنٹیرین نئے سیزن کے زیادہ تر حصے میں گرم درجہ حرارت کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اس ویکینڈ پر ٹورنٹو کا درجہ حرارت گرم رہے گا جبکہ شہر میں بادل چھائے رہیں گے اور بارش کا بھی امکان ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا کے مطابق ہفتے کے روز شہر میں بادل چھائے رہیں گے جبکہ درجہ حرارت 27 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے، جو اتوار کے روز 17 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ جائے گا۔ اتوار اور پیر کے روز شہر میں تیز بارش کا امکان ہے جبکہ درجہ حرارت دن کے اوقات میں 24 اور رات کے اوقات میں 17 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ آرمینیا نے دو دن کی گولہ باری کے بعد آذربائیجان کے ساتھ جنگ بندی کا اعلان کر دیا۔ امریکہ اور اقوام متحدہ کی جانب سے اقدام کا خیر مقدم کیا گیا، اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ آرمینیا نے دو دن کی گولہ باری کے بعد آذربائیجان کے ساتھ جنگ بندی کا اعلان کر دیا۔ امریکہ اور اقوام متحدہ کی جانب سے اقدام کا خیر مقدم کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق آرمینیا نے نگورونو کاراباخ کے آس پاس دو دن کی گولہ باری کے بعد جنگ بندی کا اعلان کر دیا ہے۔ آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان جنگ بندی کے ایک معاہدے پر اتفاق ہو گیا۔ آرمینیا کے سیکیورٹی کونسل کے سیکرٹری نے ٹی وی پر گفتگو کے دوران جنگ بندی کا اعلان کیا اور کہا کہ یہ معاہدہ بدھ کو روبع عمل آ گیا ہے۔ اس اثر جنگ بندی معاہدے کے بارے میں آذربائیجان کی طرف سے ابھی تک کوئی بیان سامنے نہیں آیا ہے اور آذربائیجان کے وزارت دفاع نے بھی ابھی تک اس کی تصدیق نہیں کی ہے۔ امریکہ اور اقوام متحدہ نے بھی جمعرات کو آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان جنگ بندی کے اقدام کا خیر مقدم کیا۔ واضح رہے کہ دونوں ممالک کے درمیان دو روز تک ہونے والی گولہ باری میں 150 سے زائد فوجی ہلاک ہوئے ہیں۔ نگورونو کاراباخ کے علاقے میں آرمینیائی نسل کے لوگ آباد رہے ہیں، جس پر حالیہ دہائیوں میں آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان دو جنگیں ہو چکی ہیں۔ آن جہانی ملکہ برطانیہ کے آخری دیدار کے لیے ہزاروں افراد ویسٹ منسٹر کے باہر طویل قطار بنائے ہوئے ہیں، پھول بھی کم پڑ گئے ہیں۔ تدفین سے قبل ملکہ الزبتھ کا دیدار کرنے والوں کی قطار دریائے ٹیمز کے ساتھ 5 میل تک پھیل گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آن جہانی ملکہ برطانیہ کے آخری دیدار کے لیے ہزاروں افراد ویسٹ منسٹر کے باہر طویل قطار بنائے ہوئے ہیں، پھول بھی کم پڑ گئے ہیں۔ تدفین سے قبل ملکہ الزبتھ کا دیدار کرنے والوں کی قطار دریائے ٹیمز کے ساتھ 5 میل تک پھیل گئی ہے۔ آخری رسومات سے قبل دنیا بھر سے آئے رہنما بکنگھم پیلس میں استقبالیہ میں شریک ہوں گے، جس کی میزبانی بادشاہ چارلس کریں گے۔ رپورٹ کے مطابق ملکہ کا تابوت 4 دن تک ویسٹ منسٹر ہال میں رہے گا۔ ملکہ کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے برطانوی فوج نے پریڈ کی، جبکہ ہائٹ پارک میں توپوں کی سلامی بھی پیش کی گئی۔ دعایا تقریب میں شاہ چارلس سوم اور شاہی خاندان کے دیگر افراد نے شرکت کی۔ ملکہ کی آخری رسومات 19 ستمبر کو مکمل ہوں گی۔ آن جہانی ملکہ کا جسد خاکی 19 ستمبر تک ویسٹ منسٹر ہال میں ہی رکھا جائے گا، جس کے بعد ان کی تدفین کر دی جائے گی۔ انتظامیہ کے مطابق آخری روز تک 7,50,000 سے زائد افراد ملکہ کے دیدار کے لیے آئیں گے۔ افغان حکومت کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا ہے کہ افغان عوام کے اثاثے امریکہ نے چھینے ہوئے ہیں، جبکہ چین نے امریکہ سے مطالبہ کیا ہے کہ امریکہ فوری طور پر افغان منجمد اثاثوں کو بحال کرے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ افغان حکومت کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا ہے کہ افغان عوام کے اثاثے امریکہ نے چھینے ہوئے ہیں، جبکہ چین نے امریکہ سے مطالبہ کیا ہے کہ امریکہ فوری طور پر افغان منجمد اثاثوں کو بحال کرے۔ ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا تھا کہ امریکہ نے افغان عوام کی ملکیت پر قبضہ کیا ہوا ہے۔ امریکہ افغان عوام کے اثاثوں کا مالک نہیں،
ज़बीउल्लाह मुजाहिद का कहना था कि अमेरिका ने अफगान मरकजी बैंक के 7 अरब डॉलर के असासे अमेरिका में ही मुंजमद किए हुए हैं। उन्होंने मजीद कहा कि अफगान आवाम के असासे बग़ैर शर्त जारी किए जाएँ। अमेरिका में मुंजमद अफगानिस्तान के असासों के मामले पर चीन का कहना है कि अफगान मरकजी बैंक के अमेरिका में मुंजमद असासे अफगानिस्तान की मिल्कियत हैं। बीजिंग से तर्जुमान चीनी वजारत खारजा के मुताबिक अफगान मुंजमद असासे अफगानों की जिंदगियों के तहफ्फुज़ के लिए ज़रूरी हैं। चीनी तर्जुमान ने कहा कि अफगान मुंजमद असासों की फौरी और मुकम्मल अदायगी होनी चाहिए। उनका कहना था कि अमरीका अफगानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम के लिए अपनी जिम्मेदारियाँ अदा करे। वाज़ेह रहे, अमरीका ने गुज़िश्ता रोज़ अफगानिस्तान के 3.5 बिलियन डॉलर के असासे स्विट्ज़रलैंड के अफगान फंड में मुंतकिल करने का ऐलान किया था। रूसी सदर का कहना है कि यूक्रेन के मामले में चीन की मतवाजन पोजीशन की कदर करते हैं, हम चीन की वन चाइना पॉलिसी की हिमायत करते हैं। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। रूसी सदर का कहना है कि यूक्रेन के मामले में चीन की मतवाजन पोजीशन की कदर करते हैं। उज़्बेकिस्तान के शहर समरकंद में होने वाले शंघाई तआवुन सरबराही इजलास के मौके पर चीनी सदर शी जिनपिंग की रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से साइड लाइन पर मुलाकात हुई। रूस और चीन के सदर के दरमियान आज होने वाली ये मुलाकात यूक्रेन जंग के शुरू होने के बाद से पहली बिलमुशाफा मुलाकात है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक रूसी सदर पुतिन ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमारी मुलाकात रूस चीन शराकत दारी को मजीद गहरा करेगी। उनका मजीद कहना था कि ताइवान से मुतालिक अमरीकी इश्तियाल अंगेजियों की मजम्मत करते हैं, यूक्रेन के मामले में चीन की मुतवाजन पोजीशन की कदर करते हैं। रूसी सदर का कहना था कि हम चीन की वन चाइना पॉलिसी की हिमायत करते हैं, हमें शंघाई तआवुन तंजीम को मजबूत करना होगा। टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैग टीवी।